अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम हेलो सलाम। जनाब, जी मैं वालेकुम सलाम। कराची पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। हमारा 30 साल से कंस्ट्रक्शन का एक मैगजीन भी निकल रहा है। अब हमारा तामीरात टीवी भी और तामीरात वेब टीवी भी आ रहा है हमारा, और शुरू किया है। और हम कोशिश ये करेंगे कि ये हमारा टीवी जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए खिदमत अंजाम दे। जी अबू रिजवान साहब भी हमारे साथ हैं जी। सबसे पहले मैं आपसे पहला क्वेश्चन ये करूँगा कि अल्लाह ने आपको हर तरह की कामयाबी अता की है, सारी नेमतें आपको दी हुई हैं। इस कामयाबी में आपके वालिदैन का आपकी ज़िंदगी में क्या रोल रहा और आपने उनकी कौन-सी अच्छी बातों को अपनाया? जी शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। और इस सवाल का जवाब ये है कि उन्होंने रिज़्क़ हलाल मुझे खिलाया और मेरी तरबियत की, तालीम दिलाई, अच्छी तालीम दिलाई और इंसानियत की खिदमत और इस्लाम की दावत का दर्स दिया। जी अपने अपनी इब्तदाई तालीम के बारे में बताइए और कहाँ-कहाँ से आपने तालीम हासिल की? मैंने सेंट फ्रांसिस हाई स्कूल से जो कि लाहौर में है, वहाँ से एजुकेशन ली। फिर मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज लाहौर, वहाँ से मैंने तालीम ली। फिर हैली कॉलेज ऑफ कॉमर्स से, पंजाब यूनिवर्सिटी से, पाकिस्तान से फिर मैं यहाँ स्टडी करने के लिए आया और मैंने इब्राहिम लिंकन लॉ कॉलेज ज्वाइन किया। तो कौन ये से सन में मेरी आप आए? मैं 91 में। जी तालीम के बाद क्या अमेरिका में ही सेटल हो गए आप और कौन से कारोबार में जी आए फिर आप? जी मैं यहाँ सेटल हो गया। फिर मैंने प्रैक्टिस भी की लॉ की, और उसके अलावा मैंने फिर बिज़नेस भी किया। तो मेरा जो बिज़नेस है वो इंपोर्ट का है, एक्सपोर्ट का है। मेजर एक्सपोर्ट है जो कि डिफरेंट कंट्रीज़ में करता हूँ, मलेशिया, चिली, पाकिस्तान। और ये क्लोथ्स और शूज़ का बिज़नेस है, यूज्ड क्लोथ्स एंड शूज़, सॉल्वेज। माशाल्लाह, अल्लाह आपको और तरक्की दे। अच्छा, हम ये भी पूछना चाहेंगे आपसे, क्योंकि हम कंस्ट्रक्शन से भी रिलेटेड हैं, अमेरिका में कंस्ट्रक्शन का कारोबार कैसा है और किस तरह काम करता है ये? कंस्ट्रक्शन का कारोबार तो पूरी दुनिया में अच्छा है, क्योंकि हाउसेस बनते हैं और इसकी बहुत ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर लाइसेंस लेना पड़ता है, या फिर आप अगर कोई कॉरपोरेशन बनाते हैं तो उसके अंदर लाइसेंस्ड एम्प्लॉय रखने पड़ते हैं। तो इसकी हमेशा से डिमांड रही है और ये बड़ा अच्छा कारोबार है यहाँ अमेरिका में। जी, एक क्वेश्चन मैं ये आपसे करना चाहूँगा, पाकिस्तान अमेरिका में एजुकेशनल अदारों में क्या फ़र्क है? पाकिस्तान का जो सिस्टम है वो बेसिकली उर्दू ओरिएंटेड है, और वहाँ पे भी प्रोफेशनलिज्म है, और यहाँ पर भी सेम चीज़ है। फ़र्क सिर्फ इस बात का है कि जब आप एजुकेशन इंस्टीट्यूट से एजुकेशन लेके निकलते हैं तो आपको अपॉर्चुनिटीज़ देखनी पड़ती है कि आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है इतनी ज़्यादा जितनी अमेरिका में है। तो इसलिए यहाँ की एजुकेशन जो है वो ज़्यादातर लोग प्रोफेशनल एजुकेशन लेते हैं, जैसे वकील बनते हैं, डॉक्टर बनते हैं, इंजीनियर बनते हैं। तो यहाँ पर ये फैसिलिटी है कि अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, आपको लोन मिलता है, ग्रांट्स मिलती हैं। पाकिस्तान में ये चीज़ें इतनी नहीं हैं या अफोर्ड नहीं कर सकते। और यहाँ पर बेइंतहा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, कॉलेजेस बहुत हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, कंपटीशन नहीं है। पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये है कि एक बच्चा एजुकेटेड होता है, इंटेलिजेंट होता है, नॉलेज रखता है, थोड़े से नंबर्स की वजह से उसको एडमिशन नहीं मिलता, क्योंकि लिमिटेड सीट्स हैं, लिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लिमिटेड कॉलेजेस हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है। जी शुक्रिया जी, यही मैं क्वेश्चन आपसे पहले करने वाला था कि अमेरिका में लोग कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कामयाब कारोबार कर रहे हैं, तो उनकी कामयाबी का राज क्या है? यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं। यहाँ पर पॉपुलेशन प्रोपोर्शनेट अगर आप देखें तो पॉपुलेशन कम है। पाकिस्तान में एक तो पॉपुलेशन का मसला भी है,
پھر وہاں پر اپرچونیٹیز کم اس لیے بھی ہیں کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں انہوں نے ملک کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. انہوں نے پبلک کے لیے کوئی تعمیری کام نہیں کیا، بلکہ دوسرے معنوں میں سوچوں گا اور بتاؤں گا کہ وہ تو تخریبی کام کرتے آئے ہیں، اور وہ صرف اپنے ہی ذاتی مفادات کے لیے کام کرتے آئے ہیں. انہوں نے کوئی پبلک اور لوگوں کی بھلائی اور ویلفیئر کے لیے یا ان کی امپرومنٹ کے لیے کام نہیں کیا. یہاں پر یہ فرق ہے کہ ہر انسان کنٹریبیوٹ کرتا ہے اس کنٹری کی پروگرس کے لیے، ڈیولپمنٹ کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، جاب اپرچونیٹیز کے لیے. اور کسی طرح کا بھی کوئی مسئلہ ایسا ہوتا ہے جو کہ ڈسکس نہیں ہوتا، اور اگر نیا مسئلہ آتا ہے تو اس کے لیے کوئی حل ڈھونڈتے ہیں، اس کے لیے کوئی لیجسلیشن کرتے ہیں جس سے لوگوں کی بھلائی ہو. پاکستان میں صرف ذاتی مفادات کی خاطر سیاستدان یا وہ لوگ جو کہ زیادہ پاور میں ہیں وہ اپنے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں اور پبلک کے لیے کوئی نہیں سوچتے، اور ان کو کوئی ہیلپ نہیں کرتے، ان کو کسی طرح کی اپرچونٹی نہیں دیتے، کوئی میرٹ پہ کام نہیں کرتے. تو پاکستان میں بہت زیادہ اخلاقیات کا پرابلم چل رہا ہے کہ لوگ اخلاقی طور پہ جو پاورفل لوگ ہیں وہ غریبوں کا حق کھا رہے ہیں. تو اس کے لیے امپروومنٹ چاہیے، ایسے سچا لیڈر چاہیے جو کہ پبلک کے لیے سوچے. جی شکریہ جی. یو ایس اے میں لوگوں کو جو پاکستانی وہاں پہ آباد ہیں ان کو کس قسم کی پریشانیوں سے واسطہ پڑتا ہے؟ یہاں پر شکر الحمدللہ کسی طرح کا کوئی پریجوڈیس، کوئی پریشانی نہیں ہے. اپرچونٹی سب کے لیے ہیں، اور یہ بالکل ایسے ہے کہ یہاں بہت جسٹس ہے، قانون کی بالادستی ہے، اور ہر طرح کا ایک رولز اینڈ ریگولیشن پہ عمل کیا جاتا ہے. سفارش، رشوت، یہ چیزیں نہیں چلتی یہاں پر. کوئی ڈسکرمنیشن نہیں، کوئی ریلیجس ڈسکرمنیشن نہیں ہے، کوئی کلچرل، کوئی کنٹری کا بیک گراؤنڈ یہ نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں بہت زیادہ آزادی اور خود مختاری اور انصاف وہ سارے اصول ہیں جو کہ اسلام نے سکھائے ہیں ہمیں. انفارچونیٹلی ہمارے اسلامک کنٹریز میں غیر اسلامی چیزیں زیادہ رائج ہیں. نام ہے صرف اسلامک، لیکن پریکٹیکلی انفارچونیٹلی وہاں پر یہ کام نہیں ہو رہے. اسی لیے لوگ سفرنگ کر رہے ہیں، لوگوں کو پرابلم ہے، لوگ بہت پریشان ہیں. مہنگائی اور یہ جتنے بھی مسائل آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارے سارے وراثت میں سیاستدانوں کے دیے ہوئے ہیں، اور کنٹینیو ہمیں کوئی کسی قسم کا پاکستان میں جو ہے وہ نہیں ایک اپرچونٹی ہے. اگر ہم سیم آدمی یہاں پر آ کر کام کرتا ہے تو یہ لینڈ آف اپرچونٹی ہے، یہاں پر ہر طرح کا انصاف ہے، اور یہاں ترقی اسی لیے ہوتی ہے. تو یہ کمپیریزن ہے پاکستان اور یو ایس اے کا. جی آپ کیا چاہیں گے کہ حکومت پاکستان اوورسیز پاکستانیوں کو کیا کیا سہولتیں دینی چاہیے؟ دیکھیں جی، پاکستان کی گورنمنٹ اگر پاکستانیوں کو پاکستان میں ہی سہولتیں دے دے تو سمجھیں کہ ہم بہت ہیپی ہیں. ہمیں تو کوئی سہولت نہیں چاہیے، بلکہ ہم پاکستانیوں کے لیے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور کرنا چاہیے اور کرتے رہیں گے. اور اس میں بس یہ ہے کہ جو میری ایک ریکویسٹ ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے کہ وہ انصاف کی بیس پر پاکستان میں رول لائیں، میرٹ کی بیس پہ لائیں، پاکستانیوں کے درد کو پہچانیں، جو غریب لوگ ہیں ان کی سپورٹ کریں، ان کو ویلفیئر پروگرام میں ڈالیں، سیلاب زدگان کے لیے ہیلپ کریں، جو لوگ اپنا سروائیول موڈ میں ہیں ان کی ہیلپ کریں. تو اپنے غریب طبقے سے سٹارٹ لیں، اور غریب طبقے کی جو پریشانیاں، دکھ اور درد ہے اس کی ٹیک کیئر کریں. اوورسیز پاکستانی تو خود ہیلپ کرنا چاہتے ہیں اور کرتے بھی ہیں، لیکن جب دیکھتے ہیں کہ کرپٹ گورنمنٹ ہے یا گورنمنٹ ایسی ہے کہ جو پاکستانیز کی سہولت کے لیے نہیں ہے بلکہ اپنے انڈیویجول خاندانوں کو، اپنے انڈیویجول بہن بھائیوں کو، اپنے بیٹی کو، بیٹے کو میرٹ کی بنیاد پہ نہیں رکھتے بلکہ ان کو آگے لے کے آتے ہیں، تو خاندانی سیاست جو ہے وہ تباہی کا باعث ہے، جس کا ان کو خیال کرنا چاہیے. اوورسیز پاکستانی جو پاکستان میں پراپرٹی انویسٹمنٹ کرنے چاہیے، اس کے لیے حکومت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے کہ اوورسیز پاکستانی زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ پاکستان میں کر سکیں؟ پاکستان کی جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے وہ ہر چیز پہ بیس کرتی ہے. پاکستان اس وقت بہت زیادہ
सियासी बहरान का शिकार हैं। तो सियासी बहरान की वजह से कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा, वो चाहे पाकिस्तानी हो या किसी भी बैकग्राउंड के लोग हों, उनकी इन्वेस्टमेंट सेफ़ नहीं है। क्योंकि देखें पाकिस्तान में रुपए की कीमत ही गिर रही है। तो अगर आप फ़र्ज़ करें कि 10 करोड़ की चीज़ लेते हैं और आपके रुपए की कदर गिर जाती है, तो वो चाहे वो 15 करोड़ की भी चीज़ हो जाए, लेकिन वो वैल्यू तो नहीं है उस प्रॉपर्टी की, रियल वैल्यू। तो इस वजह से लोग अवॉइड करते हैं आजकल इन्वेस्टमेंट करना, बल्कि अपनी इन्वेस्टमेंट पुल कर रहे हैं, क्योंकि रुपए की वैल्यू गिर रही है, पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, इकनॉमिक क्राइसिस हैं। अब सैलाब का भी मसला आपके सामने है, 1/3 कंट्री कैसे डूबा हुआ है, लोग कितनी परेशानियों में हैं। तो ये सारी चीज़ें रिलेट करती हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से। जी।